अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक नहायत अहम मौजू पर बात करेंगे। बच्चा ज़िद्दी क्यों बनता है और बच्चों की तरबियत के 4 बड़े राज क्या हैं। हर माँ बाप ये चाहते हैं कि उनका बच्चा फर्माबरदार हो, प्यार से बात माने, ज़िद ना करे, मगर अक्सर बच्चे ज़िद्दी हो जाते हैं। आखिर क्यों? आज हम इस बात को गहराई से समझेंगे। बिल्कुल, ये बहुत ही समझने वाले, सोचने वाले असूल हैं। इन पे गौर कीजिएगा और ज़रूर सोचिएगा कि क्या आखिर ये सारी वजह है जो हमारे बच्चे जो हैं ज़िद्दी हो रहे हैं, ज़िद कर रहे हैं। इसमें जो सबसे पहली जो अहम बात है वो है बच्चे की बात को मुसलसल नज़रअंदाज करना। जी बिल्कुल, जब बच्चा बार बार बात करे और घर वाले उसकी बात को अहमियत ना दे तो बच्चा जिद को अपना हथियार बना लेता है। बच्चा जब कहे अपनी वालिदा से अम्मी मेरी बात सुने, अगर उसकी बात ना सुनी जाए तो वो ज़िद्दी हो जाता है। अगर बच्चे की बात को हम गौर से नहीं सुनेंगे, बच्चे को नहीं समझेंगे तो बच्चा फिर अपने तरीके से अपनी बात जो है वो मनवाएगा या ज़िद करेगा। जो दूसरी वजह है वो है बच्चे पर बहुत ज़्यादा पाबंदियां लगाना। जिस बच्चे को हर वक्त मना किया जाए, ये ना करो, वहाँ ना जाओ, ऐसे क्यों बैठे हो, ऐसा बच्चा जिद करके अपनी आज़ादी साबित करना चाहता है। इसलिए बच्चों पे रोक टोक ज़रूर करें, लेकिन एक समझाने वाले अंदाज से। कुछ बातें इग्नोर भी करें और कुछ बातों पे बच्चों को तरीके से समझाएं। तीसरी जो वजह है वो है बच्चे के सामने बड़ों की लड़ाइयाँ, झगड़ा, गुस्सा। अगर वालिदैन एक दूसरे पर गुस्सा करते हों, ऊंची आवाज़ में बोलते हों तो बच्चा भी यही ज़बान सीखता है। फिर वो अपनी बात मनवाने के लिए गुस्सा, ज़िद इस्तेमाल करता है, क्योंकि जो वो अपने वालिदैन को करते हुए देखता है वो फिर उसी ज़बान से वही सारा कुछ करके अपनी बात मनवाता है। जो चौथी वजह है वो है बच्चे को हर चीज़ फौरन दे देना। जी बिल्कुल, अब आप सोचते होंगे ये क्या बात हुई, बच्चे को तो हर वालिदैन ही कोई ना कोई फरमाइश पूरी करता है, लेकिन इस पॉइंट पे ज़रूर गौर कीजिएगा। कुछ वालिदैन बच्चों की मोहब्बत में हर फरमाइश पूरी कर देते हैं। नतीजा क्या निकलता है? जब कभी कोई ख्वाहिश पूरी ना हो, बच्चा जिद का सहारा ले लेता है। कुछ चीज़ों से बच्चे को समझाएं भी, हर चीज़ दिलवाने की बजाय कुछ चीज़ों पे बच्चे को कहें भी कि बेटे ये चीज़ पे आप पर सब्र करो। अगर कोई खिलौना बच्चे के पास है, वो दूसरा खिलौना मांग रहा है, आप अपने तरीके से समझाएं, बेटे अभी आपके पास खिलौने हैं, आप उसी से गुजारा करें। अगर आप छोटी छोटी फरमाइश पूरी करेंगे तो बच्चा फिर एक दिन अपनी कोई भी ऐसी फरमाइश पूरी करने के लिए ज़रूर जिद करेगा। पांचवी वजह है बच्चे की नींद, भूख या जिस्मानी कमज़ोरी। बच्चा थका हुआ हो, भूखा हो, नींद पूरी ना हुई हो तो तबीयत चिड़चिड़ी हो जाती है और ज़िद ज़्यादा होती है। इसलिए इन बातों पे लाजमी गौर करें। जिन बातों में आपको लगता है कि आपकी तरफ से कमी पेशी है वो आप खुद में अपने अंदर तब्दीली लाएं। अगर जिन बातों से आपको लगता है आपके बच्चे में ये गलती है तो उसको टाइम से दूर करने की कोशिश करें। इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। बच्चे की जो ज़िद है सारा कुछ आपकी तवज्जो से ख़त्म हो सकता है। अगर आपका बच्चा अकेला रह रहा है, अकेला बैठ रहा है तो आप उसके पास बैठे, उससे बातें करें, उसको अच्छी अच्छी बातें बताएं, कोई सबक आमोज़ बातें बताएं, समझाएं अपने तरीके से कि बेटे अल्लाह को याद किया करो, नमाज पढ़ो, कुरान पढ़ो और बड़ों की इज़्ज़त करो। अपने अगर आप घर के बुजुर्गों की इज़्ज़त अपने बच्चों को सिखाएंगे तो इंशाल्लाह आपके बच्चे भी वही कुछ सीखेंगे। अब बच्चों की तरबियत के जो 4 बड़े राज हैं उनके बारे में बात करते हैं। जो सबसे पहला राज है वो है कि आप बच्चे को तवज्जो, मोहब्बत दें। जब आप बच्चे को तवज्जो और मोहब्बत देंगे तो बदले में जिद में कमी होगी। बच्चे को सुनिए, उसकी बात को अहमियत दें। जब बच्चा महसूस करे कि उसकी बात सुनी जाती है तो वो जिद नहीं करता। इसलिए आप क्या करें कि बच्चे की बात के आखिर में जवाब दें। बच्चे की मुकम्मल बात सुने, फिर आखिर में जवाब दें, मैं समझ रही हूँ आप ये चाहते हो।
یہ جادو کی طرح کام کرے گا انشاءاللہ۔ جب آپ بچے کی بات سنیں گے، سمجھیں گے اور اس کو بالکل اہمیت دیں گے، توجہ دیں گے، تو بچہ بھی سمجھے گا میں خاص ہوں، میرے والدین میری بات پہ توجہ کر رہے ہیں اور میری بات سن کے مجھے اسی طریقے سے بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، تو اس کا ضرور آپ کو فائدہ ہوگا۔ اب نمبر 2 پہ جو راز ہے وہ ہے بچوں کو چھوٹی آزادی دیں مگر حدود کے ساتھ۔ جی بالکل، اسلام میں بھی ماں باپ کو نرمی سکھائی گئی ہے۔ اگر بچہ کلرنگ کرنا چاہتا ہے کرنے دے، اگر کھیلنا چاہتا ہے کرنے دے، صرف یہ کہے بیٹا یہ الاؤ ہے مگر صرف یہاں تک۔ بچے کو آپ کی محبت چاہیے، بندشیں نہیں، اس لیے آپ اس بات پہ بھی غور کریں، بچے کو وہ کھیل کھیلنے دے جو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اگر یہ کھیل ہمارا بچہ کھیلے گا تو اس کو خوشی محسوس ہوگی، لیکن ان تمام کھیلوں سے آپ بچے کو سمجھا بھی سکتے ہیں جس سے کوئی نقصان ہو، جیسے کہ باہر اگر بچہ اپنے دوستوں میں کھیلے، لڑائی جھگڑے کا ایسی کھیل سے آپ منع بھی کر سکتے ہیں جس سے ظاہر ہے باہر لوگوں کو بھی تکلیف پہنچے یا ہمسایوں کو بھی تکلیف پہنچے کہ یہ بچے باہر شور کر رہے ہیں، لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں۔ اس پہ آپ سمجھائیں، آپ بچوں کو گھر میں کچھ ایسی کھیلنے کی چیزیں لا کے دیں جس سے بچے کا جو ذہن ہے وہ اس کھیل کی طرف جائے۔ اور نمبر 3 پہ ہے کہ بچہ ماحول سے سیکھتا ہے، بچہ وہی کرتا ہے جو دیکھتا ہے۔ بچے کو نصیحتیں نہیں بدلتی، وہ ماحول بدلتا ہے۔ آپ اگر پیار سے بات کریں گے بچہ بھی پیار سے بات کرے گا، آپ اگر شکر گزار ہوں گے بچہ بھی شکر گزار ہوگا، آپ اگر غصے میں رد عمل کریں گے بچہ بھی ضدی بنے گا۔ بچے کو نہیں، سب سے پہلے ماحول کو ٹھیک کریں۔ بالکل جس طرح بچہ کوئی اچھے نمبروں سے کامیابی حاصل کرتا ہے تو بچے کو یہ کہیں کہ بیٹے سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کا شکر ادا کرو کہ آپ کو یہ کامیابی ملی ہے، اور اگر بچے میں کوئی کمی پیشی ہے تو اس کو بچے کو سمجھائیں، گھر کا ماحول اچھا کریں۔ آپ خود اگر اچھے ہیں، آپ کے گھر کا ماحول اچھا ہے، پیار سے بات چیت کر رہے ہیں تو بچہ بھی وہی ماحول دیکھے گا۔ اور نمبر 4 پہ جو راز ہے وہ ہے بچے کے جذبات سمجھیں، سزا نہیں سمجھداری۔ ضد کا اثر تعلق جذبات سے ہے، جب بچہ ضد کرے فوراً یہ نہ کہے چپ کرو تم ہمیشہ ضد کرتے ہو، بلکہ کہیں مجھے لگ رہا ہے آپ ناراض ہو، آؤ پہلے بیٹھ کر سانس لیتے ہیں۔ یہ جملہ بچے کی جو 50% ضد ہے کم کر دیتا ہے۔ سزا سے بچے ڈرتے ہیں، سمجھداری سے بچے بدلتے ہیں۔ جب آپ بیٹھ کے بچے کو سمجھائیں گے کہ بیٹے بیٹھے کیوں غصہ ہے، کس بات پہ غصہ ہے، کیوں ضد کر رہے ہو، اپنی جو وجہ ہے وہ بتاؤ، پھر اس بارے میں بات کرتے ہیں، تو بچہ خود بخود بالکل اچھے طریقے سے بیٹھ کے اپنی بات سمجھائے گا بھی اور بتائے گا بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہترین ہو، یعنی تربیت میں غصہ نہیں، مار نہیں، سختی نہیں، بلکہ محبت، اخلاق، سمجھداری، بچے کے ساتھ پیار کریں، گھر میں اچھا سلوک کریں، یہی کامیاب تربیت کا راستہ ہے۔ اگر بچہ ضدی ہے تو یہ ناکامی نہیں، یہ ایک سگنل ہے کہ بچہ کچھ کہنا چاہتا ہے، وہ محبت چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اسے سنا جائے، اس سے پوچھا جائے کہ کیا وجہ ہے۔ اس لیے اگر ہم اس کی تربیت محبت، سمجھداری اور سنت کے طریقے سے کریں تو ضد ختم ہو جاتی ہے اور بچہ فرما بردار، با اخلاق اور ذہین بن جاتا ہے۔ اللہ ہمارے بچوں کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر آج کا میرا یہ پیغام بچوں کی تربیت کے بارے میں یا بچے ضدی کیوں ہوتے ہیں آپ سب کو پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور کمنٹ میں اپنی پیاری سی رائے کا اظہار بھی کر دیجیے گا اور میرے اس پیغام کو آگے بھی پہنچائیے گا۔ اللہ پاک ہمیں اچھا والدین بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری اولاد کو اللہ پاک نیک بنائے، فرما بردار بنائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔